मेरी खाला हमारे घर आती और मेरी माँ से कहती कि देखो सकीना, ज़ारा का रिश्ता कहीं नहीं करना, ज़ारा मेरी बहू बनेगी, ज़ारा को तो मैं ही लेके जाऊंगी अपने असद के लिए। मैंने पसंद की तुम्हारी ज़ारा, शुरू से ही मुझे पसंद थी, और तुम्हारी दूसरी जो दो बेटे हैं उनका कहीं और रिश्ता कर देना, इस बच्ची को कहीं मत देना। मेरी माँ हाँ हाँ कहती और कहती कि देखो बहन परवीन, जहाँ नसीब होगा वहाँ बच्ची का होगा, अभी बड़े तो होने दो बच्चों को, अभी से हम इनके रिश्ते करके बैठ जाएं तो ज़िंदगी का कोई पता नहीं, अब ये बड़े हो जाएं तो देखते हैं। मेरी खाला मेरी माँ से छोटी थी और उन दोनों में मैं 7वीं में पढ़ती थी। मेरी खाला हमारे घर आती और मुझे बहुत प्यार करती, कभी मिठाइयाँ लेके आती, कभी मेरे लिए चप्पल लेके आती और कभी मेरे लिए कपड़े वगैरह लेके आती, मुझसे बहुत प्यार करती, मुझे अपने पास बिठा लेती। मुझसे मुझसे दो बहनें बड़ी थी और एक भाई था, हम 4 बहन भाई थे। माँ वो कभी हमारे लिए तोहफे लेके आती, कभी फलों के टोकरे, कभी मिठाइयाँ, कपड़े भी हम सबको देती। वो मैं सबसे ज़्यादा खूबसूरत थी, इसीलिए शायद मेरी खाला मुझ पे मरती थी। जब मैं 11वीं में पहुंची तो मेरी खाला अचानक आई, अचानक रिश्ता मांगने लगी। और मेरी खाला का बेटा असद नौजवान हैंडसम था, बहुत ही खूबसूरत था, वो भी साथ आया था। मैं उसे देख रही थी, मुझे नहीं पता था मेरा कज़न था। मैंने सलाम किया तो खाला के साथ बैठा हुआ था। असद मुझे देख रहा था और मैं असद को। मेरे तो खुले बाल होते थे, मैं चुट्टे डालती ही नहीं थी। मुझे क्या पता कि मैं दुपट्टा तो मेरे गले में था कि सर पे लेना है कि नहीं नहीं लेना। मैं दुपट्टा लेती ही नहीं थी सर पे। मेरी 2 बड़ी बहनें थी, वो सर पे दुपट्टा लेती थी। असद मुझे देखता और माँ को कहता, माँ मुझे फ़ख्र है आप पर, आपने जो मुझे तय किया मुझे वही कबूल है, और वैसे भी मुझे आपकी बहू पसंद है। असद अपनी माँ से खामोशी से बातें करता तो माँ हंसने लगी, मुस्कुराने लगी और कहने लगी, बेटा बच्चे अल्लाह तुम्हारा नसीब अच्छा करे। माँ दुआ देने लगी, अपने भांजे के सर पर हाथ फेरने लगी। मैं वहाँ से चली गई और मुझे माँ ने कहा कि बेटा चाय बना के लाओ। अब बड़ी बहनें तो काम करती थी, मैं तो काम करती नहीं थी, तो मुझे किचन में भेज दिया गया। अब खाला के सामने माँ ने भेजा तो बड़ी बहनें मुझे चिढ़ा रही थी, जो अपनी सासू माँ आई हुई है। मुझे बड़ी बहन चिढ़ाने लगी और मुझे छेड़ने लगी। सारा कहने लगी कि जाओ चाय बना के लाओ, अपने उनके सामने तुम ही देने जाओगी, जाहिर है अब तुम्हारी शादी हो जाएगी तो फिर उनसे शर्माना कैसा। चलो उठो जाओ चाय बनाओ, अपनी खाला सासू माँ को जाके पेश करो। तो मुझे तो काम आता नहीं था, माँ तो गपशप लगा रही थी अपने भांजे और अपनी माँ बहन के साथ। मैंने कहा, आप ही को कहा, मैंने कहा आप ही आए मेरी मदद करें। मैंने चाय बनाई और आप ही ने फ़ौरन बेसन के पकौड़े बनाना शुरू कर दिए। तो फिर उन्होंने मुझे डिश सजा के दी और फिर मैं जाके उनके सामने ले गई। अब वो दोनों बैठ गई और डिश चाय वगैरह सब तैयार हो गई, चाय बिस्किट पकौड़े और सब कुछ मैंने आप ही ने मुझे डिश में रख के दिया, और मैं नज़र झुकाकर सर पर दुपट्टा लेकर मैं गई और आगे टेबल पर रख दी। और वो खाला और असद एक दूसरे को देखते और मुस्कुराते, बस जितना है उनकी नज़र मुझ पर ही थी। मुस्कुराते रहे, देखकर मुझ पर फिदा होते रहे। मैं भी परेशान हो गई कि इतने पागल हैं ये, तो किसी लड़की को देखते हैं तो लट्टू हो जाते हैं। खाला भी मुस्कुरा रही थी, मुझे अपने पास ही बिठा लिया, मुझे जाने ही नहीं दे रही थी, और अम्मी भी बहुत खुश नज़र आ रही थी। खाला ने कहा कि भाई बकरा ईद आ रही है, बकरा ईद के बाद मुहर्रम में तो शादी हो नहीं सकती, तो मेरे बेटे ने वापस भी जाना है फ़ौज में, तो उसकी 1 महीने की छुट्टी पर आया है, तो मुझे तो बस अभी शादी करनी है। तो अम्मी ने कहा ठीक है, अम्मी मुस्कुराने लगी, ठीक है जैसे आपकी मर्ज़ी, जब आ जाओ आप। तो अब क्या होता है, सादगी से मेरा निकाह हुआ, 1 हफ्ते के अंदर बात तय हुई और बस मिठाई लेके आ गई खाला और बस शादी होने को तैयार हो गई। मैं परेशान, मेरे अभी कॉलेज के दिन चल रहे थे, मैंने इम्तिहान देना था। मैंने कहा माँ मैंने तो अभी पढ़ना है। माँ ने कहा छोड़ो पढ़ाई वगैरह, ये रिश्ते इतनी जल्दी नहीं आते, तुमसे बड़ी 2 बहनें बैठी हुई हैं, घरों में से रिश्ते। अब खाला मामू वगैरह को लेकर हमारे घर आ गई, उन्होंने आपस में बातचीत की और एक दिन माइयों का और दूसरे दिन शादी के लिए कपड़े इतने ज़्यादा बैग भर के लाई थी खाला, और इतनी अच्छी शॉपिंग की उन्होंने, और 2 तोले का सेट भी दिया मुझे दुल्हन बनाया गया, और फिर मैं अपने घर में आ गई। अब शादी ख़त्म, अब दुल्हन बनी अपने कमरे में बैठी थी। आते ही मैंने क्या देखा कि मेरी 2 नंदें बहुत ही बड़ी उम्र की मुझे घूर रही हैं, वो मुझे घूर कर देख रही हैं, और मेरी नंदें बहुत खुश नहीं थी। एक नंद मेरी तलाक याफ्ता थी और दोनों मुझसे हसद करती थी। मेरी कज़नें वो नहीं चाहती थी कि हमारी कज़न भाभी बनकर क्यों आई है। वो अपनी माँ को कहती कि माँ तुझे यही भांजी मिली, तुमने अपनी भांजी क्यों लेके आई, तुम कई गैरों में रिश्ता
کر لیتی ہمارے بھائی کا کر سکتی تھی۔ میری کزنیں مجھ سے حسد کرنے لگی۔ روز میری خالہ بہت اچھی تھی، مجھے سبزی کاٹ کے دیتی، مجھے آٹا بھی گوندنا سکھاتی، اور مجھے گھر کی ساری کوکنگ وغیرہ سب مجھے خالہ نے سکھایا۔ میں سالن بناتی، روٹیاں بنانا بھی میں نے سیکھ لیا، اور میں اسد کو پیار سے دیتی۔ اور اب چلتے چلتے کچھ دنوں بعد 1 سال گزر گیا، میرا بچہ نہیں ہوا، تو میری خالہ پریشان رہنے لگی کہ اسد اب مجھے تو ایک پوتا پوتی ہی چاہیے، مجھے بچے چاہیے، اس گھر میں رونق آنی چاہیے۔ نندوں کو یہ بات پتہ تھی۔ بڑی والی نند جو ہے وہ یہ بات کا پتنگا بنا کر روز اپنی ماں کو بھڑکاتی۔ میری خالہ کو کہ دیکھو اماں 1 سال ہو گیا، بھائی ہے ہمارا اکلوتا اور اس کا ابھی تک بچہ نہیں ہوا، پڑوس میں ہر کسی کے بچے ہو گئے، ہر کسی کے بھائیوں کے بچے ہو گئے، ہمارا تو ابھی تک ایک بھتیجا بھی نہیں ہوا، کیسی بھابھی لائی ہیں آپ ابھی تک بچہ بھی پیدا نہیں کر سکی۔ بڑی والی نند مجھے تانے کستی اور میں روتی رہتی، کچن میں سارا کام کرتی۔ اسد بھی پریشان رہنے لگا۔ اب 2 سال گزر گئے، شادی کو چلتے چلتے اب 3 بھی گزر گئے۔ میں نے کہا اسد اللہ کی مرضی ہے، جب اللہ چاہے گا تو ہو جائے گا بچہ، اس میں ہمارا تو زور نہیں ہے۔ تو امی کا بھی موڈ چینج ہوتا ہے، گھر کا سارا کام اسد میں کرتی ہوں، آپ کی بہنیں کچھ کام بھی نہیں کرتی، دل آزاری کرتی ہیں ہر وقت میری۔ اسد مجھے اپنے ساتھ نوکری میں ساتھ ہی رکھو، وہیں پر کوارٹر لے لو۔ اسد نے کہا کہ پگلی چپ ہو جاؤ، یہ میری بڑی والی کا کیا ہے، روٹھی بیٹھی ہے، ایک دن اپنے گھر کی ہو جائے گی، اور میں اکلوتا بیٹا ہوں، میں کیسے ان کو اکیلا چھوڑ کے چلا جاؤں؟ بہن بھائیوں کے ساتھ گزارا کرنا ہوگا تجھے، اب کمپرمائز کرنا ہوگا، گھر کو سمجھنا چاہیے۔ جو گھر میں ہوتی رہتی ہیں نوک جھوک پریشانی میں، اس میں صبر کر لیا کرو، خیر اس سے کچھ نہیں ہوتا۔ دن کرتے کرتے 4تھا سال بھی گزر گیا اور میں پریشان رہنے لگی۔ ڈاکٹر کے پاس مجھے اسد لے کر گیا۔ میں نے اسد سے کہا کہ مجھے ڈاکٹر کو دکھاؤ۔ جب میں گئی تو ڈاکٹر نے میرا الٹرا ساؤنڈ کیا اور مجھے رپورٹیں دی اور کہنے لگی آپ تو بالکل ٹھیک ہے، آپ کے اندر تھوڑی سی کمزوری ہے، اور اسد کا بھی چیک اپ کروانے کو کہا۔ تو میں نے اسد سے کہا، اسد غصے میں ہو گئے، میں تو ٹھیک ہوں، میں کیوں چیک اپ کرواؤں؟ تم مجھ پہ الزام لگا رہی ہو۔ میری خالہ نے کہا تم میرے بیٹے پہ الزام لگا رہی ہو، بانج تو تم ہو، مردوں کو کون سا علاج ہوتا ہے؟ تو ڈاکٹر کبھی جھوٹ نہیں بولتی، اور ڈاکٹر نے کہا ہے کہ اپنے میاں کا ٹیسٹ کرواؤ، تم بھی ٹیسٹ کروا لو۔ اور میں ایک دن سمجھا بجھا کر اسد کے ٹیسٹ بھی کلیئر آئے تھے، ہم دونوں ہی ٹھیک تھے۔ تو لئی ڈاکٹر نے مجھے طاقت کے انجیکشن لکھ کے دیے، تو میں وہ لگواتی رہی۔ ہر مہینے دوائیاں کھا کھا کے اب میں بھی تنگ آ چکی تھی۔ نندوں کے تانے، اب تو خالہ بھی مجھے تانے دینے لگی تھی، تانے کستی تھی۔ اب میں خاموشی سے اسد کو وہ سکھانے لگی۔ اسد پریشان رہنے لگا۔ ایک دن اسد نے مجھے زور سے تھپڑ لگایا اور کہا کہ تم ہی میں خرابی ہے، تم ابھی تک ہمیں کوئی بچہ نہیں دے سکی، ماں بھی پریشان ہے، بہنیں بھی۔ میں رونے لگ گئی، بھئی یہ اللہ کا کام ہے، اللہ کی مرضی ہے، جب چاہے گا تو ہو جائے گا، اس میں تو کچھ نہیں کر سکتی۔ اب اسد نے مجھے زور سے تھپڑ لگایا اور چلا گیا۔ میں کچن میں میں نے سب کے لیے چائے بنائی۔ پھر شام کا ٹائم تھا تو اسد بھی آ گئے اور آ کے اپنی ماں کے پاس بیٹھ گئے کہ ماں میں تو تنگ آ گیا ہوں، اب میرے بھی دل میں کھٹاس پڑ گئی ہے، میں ذرا سے تنگ آ گیا ہوں، بس اب میری دوسری شادی کروا دو، یہ تو مجھے کوئی بچہ دے نہیں سکتی، اور مجھے بھی خوشی چاہیے اس گھر میں بھی، میں چاہتا ہوں کہ میری بھی نسل بڑھے، میرے لیے اللہ پاک مجھے بیٹا یا بیٹی عطا فرمائے۔ اب بڑی والی نے دیکھ رہی تھی میری نند، اس نے بھی مسال ڈالنا شروع کر دیا۔ ہاں بھائی آپ صحیح کہہ رہے ہیں، میری ایک دوست ہے طلاق یافتہ، بہت ہی خوبصورت ہے، دوست کی ماں سے میں بات کروں گی آپ کے لیے، رشتہ مانگ لوں گی۔ اچھا، بڑی والی نند نے موقع پہ بات ہی ڈال دی، فوراً وہ کبھی موقع ضائع نہ چھوڑتی تھی۔ جب بھی اسد مجھ سے خفا ہوتے وہ خالہ بھی سکھاتی، پٹیاں پڑھاتی بیٹے کو کہ بیٹا میں تو پہلے ہی کہتی تھی دوسری شادی کر لو، پڑی رہے گی کسی کونے میں، یہ کیا کرے گی، کہاں جائے گی، بچہ تو یہ پیدا کر نہیں سکتی، بس کسی کام کی نہیں ہے، گھر کے کام ہی کرے گی، بس اسی قابل ہے، ویسے ہی غریب ہے، اس کا تو کوئی ساتھ دینے والا ہے ہی نہیں، کچھ نہیں بگاڑ سکتے بیٹا یہ ہمارا، بس بیٹا محلے میں ایک میری دوست ہے، سہیلی کی بیٹی ہے، میں لے کے جاؤں گی، وہاں جا کے بات کروں گی میں۔ سوتن لائی جا رہی تھی میری، مجھ سے سارا کام کروا رہے تھے، نندیں بھی لڑتی تھی، اب میں بھی تنگ آ گئی۔ ایک دن میں نے اسد سے کہا کہ اسد مجھے طلاق مت دینا، میں تمہارا ہر کام کروں گی، بھلے تم شادی کر لو کوئی مسئلہ نہیں ہے، میں تمہارے سارے کام کروں گی، مطلب تمہاری ماں بہنوں کی بھی سب کی کروں گی میں، مگر میرے ساتھ بے وفائی مت کرنا،
कहाँ जाऊंगी अब, मेरा कोई भाई वगैरह, भाई मेरे इतने गरीब है और मैं उनके ऊपर बोझ नहीं बनना चाहती। असद तो पहले चुप हो गए, खामोश बैठे रहे और फिर बाद में दूसरी शादी होने लगी। ऊपर से दो दो बीवियों को कैसे रखोगे? बड़ी वाली नंद ने सिखाना शुरू कर दिया मेरे शौहर को, बस भाई इसको तो इसके घर ही भेज दो, इसके मायके भेज दो। मैं रोने लगी। खाला भी चुप थी, उसने भी बेटे को कुछ ना कहा। असद खुश हो रहा था, मुस्कुरा रहा था। मैं परेशान थी, लेकिन मैं भी परेशान थी। मैं कमरे में आई तो जैसे शाम हुई और मैं कमरे में आई तो असद ने मेरे बालों से पकड़ा, मुझे ज़ोरदार थप्पड़ लगाया और मैं रोने लगी। असद ने कहा कि आज तुम्हारा मैं काम ख़त्म कर दूंगा। मेरी माएँ बहनें तुमसे तंग आ गई हैं और मैं भी तुमसे तंग हूँ। मनूस कहीं कि तुम हमें कोई खुशी तो दे नहीं सकी। मैं रोने लगी। असद मुझे मत छोड़ना। असद ने मुझे कहा कि मैं तुम्हें तलाक देता हूँ ज़ारा, मैं तुम्हें तलाक देता हूँ। और फिर तीसरी बार भी यही जुमला कहा, तलाक देता हूँ। असद ने जैसे ही 3 तलाक़ें दी मुझे और मैं ज़मीन आसमान हिलने लगा, ठंडी हवा चलने लगी। मुझे ऐसा लगा जैसे कोई तूफ़ान आ गया और मैं परेशानी में बेहोश सी हो गई और मैं रोने लगी ज़ारों कतार। मेरे कानूनी के अल्फाज क्यों सुने? कमरे के अंदर मुझे डिवोर्स दे दिए। मेरी बड़ी वाली नंद ने कमरे में आई और वो कहने लगी कि भाई सही किया आपने। मेरी सास भी आ गई और मेरी छोटी नंद भी आ गई। फिर मैंने कमरे में जाके अपना सूटकेस निकाला, मैंने उसमें अपने कपड़े डाले। मैं बहुत परेशान थी। अब मैं रोऊं या अपनी तैयारी करूं? मैंने फ़ौरन बैग पैक किया और अपना बैग उठाया और बाहर आ गई। मैं देखती रही कि शायद असद मुझे रोक ले, लेकिन असद ने कहा कि जाओ, मैंने तुम्हें आज़ाद किया, मैंने दिल से तुम्हें आज़ाद किया, निकल जाओ मेरी ज़िंदगी से, अपनी ज़िंदगी बना लो और जहाँ मर्जी जाओ, मुझे तुमसे कोई लेना देना नहीं, मैंने तुम्हें आज़ाद कर दिया है। अब मैं दूसरी शादी करके रहूँगा। जब तक तुम मेरे घर में बैठी हो तो कोई मुझे दूसरी भी लड़की नहीं देगा। इसीलिए असद ने मुझे छोड़ दिया। मैं परेशान हकारत भरी नज़रों से उन्हें देख रही थी। अंधेरा था, रात हो गई थी। अब मैं गली में निकल आई। अब मैं वहाँ बैठी थी तो एक बुजुर्ग रिक्शे वाला आया और उसने मुझे देखा कि बेटी कहाँ जाना है तुम्हें? मैं छोड़ आता हूँ। मैंने कहा फ़लानी जगह छोड़ आना, मेरा फ़लानी जगह फ़लानी शहर में घर है, तो मेरे पास तो किराया है नहीं। उसने कहा बेटा खैर है, मैं आपको छोड़ आता हूँ, आप अकेली हो, यहाँ पे अकेली लड़कियों के साथ बहुत बुरा होता है, कहीं किसी भेड़िए के हाथ ना चढ़ जाओ तुम। आप मुझे छोड़ आएँ तो आपकी मर्ज़ी, लेकिन मेरे पास पैसे नहीं हैं, मैं आपको नहीं दे सकती। मैं रो रही थी ज़ारो कतर। बाबा ने मेरे सर पर हाथ रखा और मुझे समझाने लगा कि बेटी मत रो, अल्लाह तुझे सब्र देगा, तुझे सब्र का अजर देगा और इंशाअल्लाह तुझे अच्छी ज़िंदगी देगा। मेरी नंदों ने, मेरी सास ने मुझे तलाक दिलवाई है। मैं भाई के घर पर कैसे जाऊँ? मेरा भाई बहुत गरीब है, माँ बाप बूढ़े दुनिया से चले गए हैं, बहनें अपने अपने घरों की हो गई हैं। अब भाई उनकी मर्ज़ी, पता नहीं उनके दिल पे क्या गुजरेगी। बहन तो बिल्कुल हमारे सर पर कहाँ बेटा, कोई नहीं। मायके वाले ही होते हैं। ससुराल वालों ने आपके साथ बहुत बुरा किया, धोखा दिया, आपकी ज़िंदगी ख़राब की। बेटा अभी कुछ नहीं हुआ, खैर है। रिक्शे वाले बाबा के रिक्शे में बैठ गई और घर के दरवाजे पर जैसे ही बाबा ने मुझे उतारा और रिक्शे वाला चला गया। मैंने दरवाज़ा खटकाया, भाभी ने दरवाज़ा खोला और टैची केस लेकर आई थी। मैं कोई मसला है लगता है, कोई परेशानी तो नहीं? भाई ने परेशानी में मुझसे पूछा और मैं दहाड़े मार के रोने लगी और भाई से कहा असद ने मुझे तलाक दे दी है और खाला और नंदों ने मेरे साथ बहुत जुल्म करते थे। मैं बहुत सारे काम करती थी उनके घर के, बस उनको एक बच्चा ना दे सकी घर पे। असद ने मुझे 3 तलाक़ें दी हैं। अब 3 तलाक़ों के बाद मैं उस घर में नहीं जा सकती। असद मेरे लिए नामहरम हो चुका है। भाई परेशान हो गए। फिर भाई ने कहा कि बहन तेरा रिस्क अल्लाह देगा, तो अब हमारे पास ही रहेगी, कहीं नहीं जाएगी। भाई ने भाभी सादिया को कहा कि ये मेरी बहन है, इसको कोई तकलीफ़ नहीं होनी चाहिए, उसका ख्याल रखना। भाभी भी उस टाइम आई, गले लगाया। भाभी भी कहने लगी कि मैं ख्याल रखूँगी। भाभी के 4 बच्चे थे। अब 1 महीना तो भाभी सही रही, 1-2 महीने बाद भाभी ही बदल गई। मुझसे हाथ पर कपड़े धुलवाती, बर्तन धुलवाती, पोछा झाड़ू लगवाती और मैं रोते हुए सारे काम कर देती। भाभी मुझे ताने मारती। सुबह को जाते और शाम को आते भैया, तो भैया से तो परेशानी से के आलम में मैं कुछ बोल नहीं सकती थी। भाभी ने कहा कि भाई अब तेरी ही गलती होगी, तूने ससुराल में कोई ना कोई गलतियाँ की होंगी, तभी तो तेरे शौहर ने तुझे तलाक दी है। मनूस कहीं कि मेरे घर पर आ गई।
میرے پہ بوجھ بن کے۔ اب گھر کے کام تو ہی کرے گی، مجھ سے تو نہیں ہوتے اتنے گھر کے کام۔ بھابھی بہانے بنا کر چرپائی پہ بیٹھ جاتی اور تانے کستی، اور یہاں پر اب سارا کام میں کرتی۔ میرے جسم سے ایک دن بدبو آ رہی تھی، میں نے کہا چلو میں نہا لیتی ہوں، گرمی تھی۔ بھابھی نے کہا کہ میں نے کہا میں نہانا چاہتی ہوں بھابھی، میں بعد میں دھو لوں گی برتن، کام وغیرہ جو ہے میں کر لوں گی۔ میں اس خانے میں چلی گئی کپڑے لے کر نہانے کے لیے۔ بھابھی پیچھے برتن پٹکتی رہی اور دھونے لگ گئی۔ اوپر سے بھائی کے آنے کا ٹائم ہو گیا۔ بھائی آ گیا اور بھائی کو کہنے لگی رو رو کر تمہاری بہن نے مجھ سے زبان چلائی ہے اور میرا کوئی کام نہیں کرتی، سارے کام میں کرتی ہوں۔ یہ دیکھو فہد، میں برتن دھو رہی ہوں اور تمہاری بہن زبان چلا کے غسل خانے میں گھسی ہوئی ہے نہانے دھونے، اور حکم چلانے کے علاوہ کوئی کام نہیں کرتی۔ میں باہر آئی، نہا کر باہر آئی تو میں نے کہا بھیا سے کہا کہ نہیں بھیا، بھابھی جھوٹ بول رہی ہیں۔ بھائی نے بولا بھابھی سے زبان لڑاتی ہو؟ بھائی فہد نے اتنی زور سے تھپڑ لگایا مجھے کہ میں پریشانی کے عالم میں بھائی کو دیکھتی رہ گئی۔ بھائی نے 2-3 تھپڑ رسید کر دیے میرے چہرے پر، میرا چہرہ لال ہو گیا اور میں روتی رہی۔ اب روتے روتے میں نے سبزی کاٹی اور کچن میں گئی اور میں نے کھانا بنایا، اور بھابھی نے برتن چھوڑ کر چلی گئی۔ بھابھی نے یہ سب ڈرامہ بس بھیا کو دکھانے کے لیے رچایا تھا۔ اب سارے گھر کے کام میرے اوپر ڈالے ہوئے تھے۔ ایک دن ایک پڑوسن آئی اور کہنے لگی کہ بھابھی سے کہ تمہاری نند تو کافی ہٹی کٹی ہے، اور بیگم صاحبہ کے گھر پہ میں کام پہ جاتی ہوں، تمہاری نند فارغ ہی تو بیٹھی ہوتی ہے، تم بھی اپنی نند کو میرے ساتھ بھیج دو اور اچھے خاصے پیسے کما آئے گی تو تمہارے گھر کے خرچ میں تمہارا ہاتھ بڑھ جائے گا اور تمہارے حالات بھی بہتر ہو جائیں گے۔ تو وہ خالہ کہنے لگی، خالہ ہمارے پڑوس میں رہتی تھی، اور بھابھی نے کہا کہ کل سے میں زارا کو تمہارے ساتھ کام پر بھیجوں گی۔ تو میں نے کہا بھابھی گھر کے کام کون کرے گا؟ بھابھی نے کہا کہ گھر کے کام ہم پر چھوڑو، تمہارے بھائی ذرا سا کما کے لاتے ہیں، اور 4 بچے اور 5ویں میں چھٹا تمہارا بھائی، 7ویں تم، ہم پر بوجھ بن کر آئی ہو تم۔ گھر کے اخراجات میں کیسے پورے کر سکتی ہوں؟ گھر کا راشن پورا نہیں ہو سکتا، راشن ہوتا ہے تو سبزی نہیں ہوتی، اب تم کچھ کما کر لاؤ گی تو کچھ گھر کا گزارا ہو جائے گا۔ میں خاموش ہو گئی۔ یہاں بھابھی کی مرضی چلتی تھی، بھائی بھی بھابھی کے اشاروں پر ناچتے تھے۔ اب بھابھی نے مجھ سے کہا کہ میں اور پریشان ہو گئی۔ دوسرے دن خالہ آئی، خالہ نذیرہ نے کہا کہ چلو زارا میرے ساتھ، اور بھابھی سے کہنے لگی کہ اپنی نند کو بھیج دو اور میں اسے بیگم صاحبہ کے گھر میں کام پر چھوڑاتی ہوں، اور وہ بہت اچھے خاصے پیسے دے گی۔ وہ بیگم صاحبہ کو ایک میڈ کی ضرورت ہے، اس کے پوتوں پوتیوں کا دھیان کرنا ہے، بس یہی کام ہے اس کا۔ اور خالہ اور میں پیدل چلتے چلتے گھر کے پاس ہی، وہ 2-4 گلیوں کے بعد خالہ ان کا وہ تھا، بنگلہ تھا۔ خالہ نذیرہ نے کہا کہ تمہیں ایکسپیرینس نہیں ہے کسی کام کا؟ میں نے کہا کہ نہیں، میں پہلی دفعہ میں گھر سے باہر جا رہی ہوں کام کرنے کے لیے، میں نے کبھی کسی گھر کام نہیں کیا۔ جواب دیا۔ بیگم صاحبہ نے کہا کہ کبھی تم نے کہیں پر کام کیا ہے؟ میں نے کہا نہیں بیگم صاحبہ۔ تو انہوں نے کہا میرے 2 پوتے ہیں اور 1 پوتی، تم نے ان کا خیال رکھنا ہے، دودھ وغیرہ پلانا ہے، ان کو چینج کروانا ہے، بس تمہیں انہی کا خیال رکھنا ہے۔ کھانے پینے کی اشیاء ہیں، کپڑے پہنانا، ان کی پونی وغیرہ دھلانا سب میرے ذمے بیگم صاحبہ نے لگا دیا۔ میں نے کہا بیگم صاحبہ میں آپ کو ناراض نہیں کروں گی، میں آپ کی باتوں پر پوری طرح اتروں گی، اور ان بچوں کا میں صحیح سے خیال رکھوں گی، آپ پریشان نہ ہونا۔ میں نے بچوں کو گود میں اٹھایا اور ان کو پیار کرنے لگی، ان کو فیڈر میں دودھ پلانے لگی۔ بیگم صاحبہ نے کہا کہ کچن میں دودھ پڑا ہے، جا کے لے آؤ، تو میں لے آئی، میں نے بچے کو پلایا۔ اور بیگم صاحبہ کا ایک بیٹا تھا، میں نے نذیرہ خالہ سے کہا اور گھر میں آ گئی۔ شام ہو گئی تو بیگم صاحبہ نے مجھے چھٹی دے دی۔ گھر آئی تو میں نے دیکھا نذیرہ خالہ سے راستے میں ہی کہا کہ بیگم صاحبہ کے 3 بچے ہیں اور ان بچوں کی ماں کہاں ہے؟ نذیرہ خالہ نے کہا کہ ان بچوں کی ماں بہت ہی خراب تھی، اور بیگم صاحبہ کے بیٹے شاہ زین کو غصہ آیا، اس نے غصے میں اسے طلاق دے دی۔ مرد بیوی کی ہر غلطی برداشت کر سکتا ہے، جب بیوی کسی مرد سے تعلق رکھے تو اس مرد اس عورت کو چھوڑ دیتا ہے، اور بیگم صاحبہ کی بہو نے شاہ زین سے طلاق لے لی ہے۔ میں نے یہ بات سنی، میں بھی پریشان ہو گئی، چھوٹے چھوٹے 3 بچے، اور بیگم صاحبہ ایک دن گئی اور بیگم صاحبہ نے کہا کہ رات کو ان بچوں نے بہت پریشان کیا، میں چاہتی ہوں زارا تو بہت اچھی لگتی ہے مجھے، اور تو میرے پوتوں پوتیوں کا خیال رکھ، تو یہ رات کو بھی یہیں پر رہا کر۔ بیگم صاحبہ نے پیغام بھجوایا نذیرہ خالہ کے ہاتھ، مجھے بھی بولا زارا دیکھو تمہارے ماں باپ تو ہیں نہیں، تو میں چاہتی ہوں کہ تم میرے ہی پاس رہو۔ کہا بیگم صاحبہ میرے ایک ہی بھائی ہے، اور بھائی بھابھی کی مانتا ہے،
भाई ने हाँ कर दी तो ठीक है, मैं रह लूँगी यहाँ पे, हमेशा के लिए रह सकती हूँ। लेकिन भाभी ने कहा अब तो, बेगम साहिबा ने कहा कि अपनी भाभी से कहना कि रात को तुम यहीं पर रहोगी तो मैं डबल दूंगी मैं पैसे। तो मैं गई और मैंने कहा, और भाभी कहने लगी कोई नहीं, पैसे हमें मिलते रहें तो मुझे कोई प्रॉब्लम नहीं है, और तुम दिन रात वहीं पे रहो, बेगम साहिबा की खिदमत करो और उनको खुश करो, हमें पैसों से सरोकार है। भैया भी सुन रहे थे इसकी, उस बात की भाभी को भी परवाह, भाई को भी कोई परवाह नहीं थी। अब माननी पड़ी हर बात भाभी की। अब मैं क्या करती, मेरे लिए भाभी बड़ी थी। मैंने जाकर दूसरे दिन बेगम साहिबा को बताया और बेगम साहिबा खुश हो गई। बेगम साहिबा ने कहा कि आज रात, बेगम साहिबा ने कहा कि बच्चों को संभालो बहुत अच्छे से ज़ारा, तुम बहुत अच्छे से संभालती हो बच्चों को, ये मेरे पोते पोतियाँ माँ तुम्हें माँ समझते हैं। मैं चाहती हूँ तुम दिन रात यहाँ इनके पास ही रहो। छोटा बच्चा आयान आर्यान और दोनों सो गए और मुझे बेगम साहिबा ने कहा कि तुम उन दोनों को एक एक करके बड़े साहब के कमरे में जाकर सुला दो, शाहजहान के कमरे में जाकर सुला दो। मैं गई और वहाँ पर बेड पर शाहजहान सोया हुआ था। मैंने बिस्तर पर उसके बेटे को लिटाया, दूसरा बच्चा उठाया, आर्यान को भी लिटाया। तो वो अचानक से शाहजहान की नज़र मुझ पर पड़ी। उसने कहा तुम कौन हो? मैंने कहा मैं आपके बच्चों की मेट हूँ, आपके बच्चों को संभालती हूँ, आपके बंगले में काम पर रखा गया है मुझे। शाहजहान ठंडे हो गए, खामोश हो गए, और मैं इतनी खूबसूरत थी वो मुझे देखकर परेशान हो गए। फिर मैंने बच्ची सारा को उठाया, छोटी बच्ची सारा को, उसको भी वहाँ सोफे पर लिटा कर आ गई और मैं उन बच्चों का ख्याल रखने लगी रात भर। शाहजैन सुबह उठते ही उन्होंने माँ से कहा कि माँ ये लड़की कौन है, हमारे घर में क्या कर रही है? ये हमारी नई मेट है, माँ बेगम साहिबा ने कहा, और हमारे बच्चों की परवरिश यही करेगी, तुम्हारे बच्चों की। अब उसी ने संभालना है और बच्चे उसी के आदी हो गए हैं, और अब तुम भी आदी हो जाओ। अब बच्चों को मैं तो संभाल सकती थी, इस उम्र में बूढ़ी हो गई हूँ, मैं तो बच्चों को संभाल नहीं सकती, माँ ने कहा अपने बेटे से। अगर मेरे बच्चे खुश हैं तो मैं भी खुश हूँ। अब मैं रोज़ काम पे रहती वहीं पर और साथ अकेले कमरे में सो जाती, और बच्चों को भी वहीं पे मैं देखभाल करती। बच्चे रात को रोते तो मैं उन्हें संभालती, दूध भी देती फीडर में, उनके कपड़े भी चेंज करती, उनको नहलाना सुलाना धुलाना सब चीज़, हर चीज़ मेरे ज़िम्मे में ही था, मैं ही करती थी। अब बेगम साहिबा बहुत खुश थी, उनकी नज़र मेरे पर से हटती नहीं थी। मैं तो थी इतनी खूबसूरत और इतनी हसीन। शाहजैन वो भी मुझे देखता रहता और मैं कामों में लगी रहती, घर के सारे काम करती, घर को संभालती। बेगम साहिबा एक दिन कह रही थी, 1 साल हो गए हैं मुझे बच्चे संभालते हुए। तो बेगम साहिबा ने कहा कि मैं लड़की ढूंढ रही हूँ, लेकिन मैं डरती हूँ कि लड़की कहीं पहले जैसी ना आ जाए। पहले वाली लड़की ने तो मेरे बेटे की ज़िंदगी उजाड़ दी, अब बस कोई अच्छी सी लड़की मिल जाए। बल्कि मेरी नज़रों में तो एक लड़की है, बस शाहजैन मान जाए। अगर मान जाए तो शाहजैन से इन बच्चों की माँ जैसी लड़की से मैं शादी करवा दूँ, जो बिल्कुल इनकी माँ जैसी लगे। बेगम साहिबा में कामों में लगी थी। बेगम साहिबा ने कहा कि ज़ारा बहुत खूबसूरत और पढ़ी लिखी बच्ची है, थोड़ी सी गरीब घराने की है, कोई मसला नहीं है। लेकिन देखो शाहजैन बेटा, तुम्हारे बच्चों को माँ जैसा प्यार दे रही है, और तुम्हारे बच्चे भी अपनी माँ को भूल चुके हैं और उसी के साथ खुश हैं, और मैं उनको पाल नहीं सकती बेटा। दूसरी लड़की अगर मैं पढ़ी लिखी ले भी आऊँ ना, अमीर घराने की, तो तुम्हारे बच्चों को वो ना प्यार देगी और ना टाइम, तुम्हारे बच्चों को ना पालेगी। सौतेली माँ सौतेली ही होती है बेटा, ये उनके साथ टाइम भी गुजार रही है और बिल्कुल माँ बन गई है, और बच्चे उसे माँ ही समझ रहे हैं। बेटा बस तू ही शादी कर ले, बच्चों की खातिर तुझे ये करनी पड़ेगी। अब माँ ने कहा, और मैं परेशान हो गई ये सुनकर। बेगम साहिबा ने कहा अपने बेटे से, उसके बेटे ने कहा कि मुझे 2 दिन का टाइम दो माँ। उसके बच्चों को मैं संभालती वैसे संभाला जैसे एक देखा, और मुझे कमरे में बुलाया और मुझसे कहा कि मेरी माँ को तुम पसंद आ गई हो, ये तुम्हारी खुश नसीबी है, मगर तुम मुझे पसंद नहीं हो। लेकिन मैं बच्चों की खातिर, अपनी माँ की खातिर तुमसे शादी कर रहा हूँ, उससे ज़्यादा मुझसे तवक्का मत करना। अब शाहजैन ने मुझसे कहा और मैं परेशान हो गई, और बेगम साहिबा ने मुझे बुलाया और मुझसे कहा, हाँ का जवाब मांगा, तो मैंने हाँ कर दी। मैंने कहा उससे ज़्यादा मेरे लिए और क्या खुशी की बात होगी, मैं आपकी बहू बन जाऊँ और इन बच्चों की माँ,
اور مجھے ان بچوں سے ویسے بھی لگاؤ ہو چکا ہے۔ میں نے ہاں کر دی اور بس بھیا اور بھابھی مان جائے تو میری بھی ہاں ہے۔ اب بیگم صاحبہ آ گئی میرے بھیا بھابھی کے گھر اور 2 دن مجھے چھٹی دے دی اور میں اپنے بھیا بھابھی کے یہاں رہنے لگی۔ وہاں بیگم صاحبہ آئی مٹھائیوں کے ٹوکرے لے کر اور میری بھابھی سے کہا، بھابھی نے کہا کہ ہمیں تو بھائی 5 لاکھ روپے چاہیے۔ تو بیگم صاحبہ نے کہا ٹھیک ہے میں آپ کو دے دوں گی۔ تو اس طرح سے میری بس بات پکی ہو گئی اور وہ مجھے نکاح کر کے بیگم صاحبہ اپنے گھر کی بہو بنا کر لے گئی۔ گھر کی بہو بننے جا رہی ہے۔ بھابھی تو خوش تھی، 5 لاکھ سے نہال بھابھی کہہ رہی تھی 5 لاکھ چاہیے ہمیں، اس لڑکی کو تم لے جاؤ۔ لیکن انہوں نے کہا کہ نہیں میں رسمیں پوری کر کے لے کے جاؤں گی۔ میری مایوں کا دن بھی آ گیا، مجھے مہندی لگی، اپٹن لگا، پھر میں دوبارہ سے دلہن بنی۔ شاہ زین بہت ہی خوبصورت لگ رہے تھے اور شاہ زین نے مجھے دیکھا، میں میک اپ کی حالت میں کسی پری کی طرح لگ رہی تھی۔ شاہ زین نے کہا کہ تم میرے نکاح میں آ چکی ہو، میری بیوی بن چکی ہو اور میرے بچوں کی ماں بن کر دکھاؤ گی۔ میں تمہیں کسی چیز کی کمی نہیں دوں گا، لیکن میرے بچوں کو کبھی تکلیف مت دینا، میرے بچوں کی سگی ماں بن کر رہنا، میرے بچے اور ماں کو خوش رکھنا، کبھی ان کی نافرمانی نہیں کرنا، میں ہمیشہ تمہارا ساتھ دوں گا۔ شاہ زین اور میری شادی کو کافی دن گزر گئے۔ شاہ زین میرے ساتھ بہت اچھے رہے۔ شاہ زین نے مجھے اتنا پیار دیا کہ میں اپنی زندگی میں کھل اٹھی اور مجھے پچھلے زخم بھول گئے۔ مجھے اسد کی زندگی میں جتنے دکھ ملے تھے، اسد نے دیے تھے، اس کی بہنوں نے سب میں بھول گئی۔ بیگم صاحبہ گھر میں کام کرنے والی نوکرانیاں تھی، بچوں کو سنبھال رہی تھی۔ اب بچے بڑے ہو گئے تھے، میں نے ان کو اسکول بھیجنا شروع کیا اور ان کی گاڑی آتی اور بچوں کو لے جاتی اسکول اور دروازے پر ہی چھوڑ کر جاتی۔ نوکر چاکروں کا سارا کام میرے ذمہ تھا، میں حکمرانی کرتی اور بیگم صاحبہ اس کی ساری ذمہ داری میرے ہاتھ میں۔ بیگم صاحبہ نے گھر کی چابیاں، تجوری، ہر چیز میرے ذمہ لگا دی اور مجھ پر اعتبار ہو گیا۔ بیگم صاحبہ کو بھی یہ پتہ تھا کہ زہرا بہت خود مختار لڑکی ہے، گھر کی ذمہ داریاں وہ خود نبھائے گی۔ بیگم صاحبہ نے ساری ذمہ داریاں میرے ذمہ ڈال دی اور میں نے شاہ زین کو چائے میں نے خود بنا کے دیتی، گھر کا کھانا وغیرہ میں خود بناتی، سارے کام نوکروں سے کرواتی، بچوں کو بھی میں نے پڑھایا۔ بچے ایک دن جوان ہو گئے، اللہ نے مجھے 2 بیٹے اور عطا کیے۔ پہلے 3 بچے شاہ زین کے اور 2 میرے ہو گئے، اب ہمارے کل ملا کے 5 بچے ہو گئے۔ میرے چھوٹے بچے تھے، شاہ زین کے بڑے ہو گئے اور میں نے سب کی اچھی سے پرورش کی۔ میں نے بچوں میں کبھی فرق نہیں کیا، شاہ زین نے بھی کبھی نہیں کیا۔ 2 ملا کے شاہ زین بہت خوش تھے۔ شاہ زین اپنے پہلے بچوں میں سے اور دوسرے بچوں میں فرق نہیں کرتے تھے، نہ کہ مائیں بھلے علیحدہ علیحدہ ہوں لیکن باپ ایک ہی ہونا تو کبھی بچوں میں فرق نہیں ہوتا۔ اور آج میں شاہ زین کے ساتھ زندگی میں خوش قسمت زندگی گزار رہی ہوں اور بیگم صاحبہ کی وفات ہو چکی ہے، وہ دنیا سے چلی گئی۔ شاہ زین میرے ساتھ بہت اچھے ہیں۔ میں حکمرانی گھر میں میری ہی چلتی ہے، میں سٹانیوں کی طرح رہتی ہوں اور آج خوش ہوں اپنی زندگی میں۔ بچے بھی جوان ہو چکے ہیں، وہ کہتے ہیں نا کہ صبر کا